1642 की एक हौलनाक रात। बादल ऐसे गरज रहे थे जैसे आसमान किसी फैसले पर तुला बैठा हो। वुल्सथॉर्प का छोटा सा गांव अंधेरे में डूबा हुआ। उसी खौफनाक रात एक बहुत ही छोटा बच्चा प्रीमेच्योर इस दुनिया में आता है। दाई कांपती आवाज में कहती है, ये बच्चा शायद रात नहीं काट सकेगा। मगर किस्मत को कुछ और मंजूर था। ये कमजोर सा बच्चा आने वाले वक्त में दुनिया के कवानीन बदलने वाला था और उस बच्चे का नाम था आइजैक न्यूटन। बचपन ही से न्यूटन एक खामोश बच्चा था, मगर उसका मुशाहिदा वसी था। वो घर में चीजें तोड़ता और फिर उन्हें दोबारा जोड़ता। बचपन में उसकी इब्तिदाई इजाद में विंडमिल मॉडल, वाटर क्लॉक और सनडायल शामिल है। गांव वाले उस पर हंसा करते थे, मगर वो नहीं जानते थे न्यूटन के जहन में सवालों का एक तूफान था, जिसके जवाबात की खोज में वो निकल चुका था। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, यहां न्यूटन ने पहली बार रियाजी और फलसफे की ताकत पहचानी। वो दिन रात एक ही सवाल में गुम रहता, कायनात कैसे चलती है। गैलीलियो और केपलर ने उसके अंदर ऐसी आग जलाई जो कभी बुझने वाली न थी। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान ताउन की दहशत इंग्लैंड को मफलूज कर देती है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बंद हो जाती है और लोग घरों में कैद हो जाते हैं। उसी दौरान न्यूटन अकेला अपने गांव वापस आ जाता है। दुनिया जैसे रुक गई थी, मगर न्यूटन की सोच कहीं और दौड़ रही थी। और ये थे मिरेकल ईयर्स। ये न्यूटन की जिंदगी के 2 साल थे और इन्हीं 2 साल में उसने इंसानी तारीख की सबसे बड़ी जहनी छलांग लगाई। न्यूटन जब अपने गांव में अकेला था तो एक दिन खामोश दोपहर में न्यूटन एक दरख्त के नीचे बैठा आसमान को देख रहा था। अचानक एक सेब गिरता है, मगर न्यूटन ने सेब नहीं देखा। सेब की आवाज के साथ ही उसके जहन में एक सवाल नमूदार होता है, सेब की तरह ये सब चीजें नीचे ही क्यों गिरती हैं? कौन सी कुव्वत है जो इन सब चीजों को खींच रही है? उसी लम्हे उसके जहन में एक नई सोच पैदा हुई और इसी सेब के गिरने को बुनियाद बनाते हुए न्यूटन ने थ्योरी ऑफ ग्रेविटेशन और यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन तख्लीक किए और दुनिया को फोर्स ऑफ ग्रेविटी के बारे में आगाही दी। कुछ ही अरसे में न्यूटन ने तारीख का खतरनाक तरीन साइंसी तजर्बा किया। खतरनाक इसलिए कि अगर गलत होता तो न्यूटन अपनी बीनाई खो सकता था। न्यूटन ने सूरज की रोशनी को शीशे के प्रिज्म में गुजारा और दुनिया को बताया, सफेद रोशनी दरअसल 7 रंगों का मजमुआ है। हर रंग का जाविया अलग होता है। रोशनी एक करैक्टर है। ये था ऑप्टिक्स रिवॉल्यूशन। इसी दौरान न्यूटन ने इजाद की फर्स्ट प्रैक्टिकल रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, जिसे हम न्यूटोनियन टेलीस्कोप के नाम से जानते हैं, जो आज भी दुनिया भर में इस्तेमाल होती है। न्यूटन रातों को जागकर फॉर्मूले बनाता, दिन को तजर्बे करता
اور صفحات پر وہ سب لکھتا جاتا جو پہلے کبھی نہیں لکھا گیا۔ نیوٹن نے حرکت کے 3 قوانین لکھے: نیوٹنز فرسٹ لا آف موشن، لا آف انرشیا، نیوٹنز سیکنڈ لا آف موشن اور نیوٹنز تھرڈ لا آف موشن۔ ایوری ایکشن ہیز ایکول ریئیکشن۔ یہ قوانین آج بھی ہر گاڑی، پل، راکٹ، جہاز، مشین، ہر انجینئرنگ کے پیچھے کھڑے ہیں۔ یہ دنیا کو چلانے کے فارمولاز تھے۔ نیوٹن نے میتھمیٹکس کی ایک ایسی زبان تخلیق کی جو اس سے پہلے دنیا میں تھی ہی نہیں۔ کیلکولس یہ زبان تھی حرکت کو ناپنے کی، تبدیلی کو پکڑنے کی اور کائنات کو سمجھنے کی۔ آج کی فزکس، کمپیوٹر گرافکس، انجینئرنگ، اکنامکس، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سب اسی زبان کی مدد سے چلتے ہیں۔ 1687 میں نیوٹن نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی تخلیق مکمل کی، پرنسپیا میتھمیٹیکا، اور اس میں تفصیل تھی یونیورسل گریویٹیشن کی، لاز آف موشن کی، آربیٹل میکینکس کی، فلوئڈ میکینکس کی، ٹائڈس تھیوری، ارتھ شیپ، پلانیٹری موشن، میتھمیٹیکل پروفز، کیلکولس بیسڈ انالیسس۔ یہ کتاب سائنس کی بنیاد بن گئی۔ دنیا اندھیرے سے نکل کر ریاضی کی روشنی میں داخل ہو گئی۔ نیوٹن کو دنیا سائنسدان کے طور پر جانتی ہے، مگر نیوٹن کے پاس ایک دوسرا چہرہ بھی تھا۔ اس نے الکیمی میں بھی بہت وقت صرف کیا اور ایسی دھاتیں، مرکبات اور مادے بنانے کی کوشش کی جنہیں سائنسی دنیا آج بھی سمجھنے کی کوشش کر رہی ہے۔ بعد میں نیوٹن رائل منٹ کا سربراہ بنا اور برطانیہ اور پورے ملک کے کرنسی نظام کو از سر نو بنایا۔ نیوٹن نہ صرف کائنات کے قوانین کا محافظ تھا بلکہ ملک کی اقتصادی سیکیورٹی کا بھی محافظ تھا۔ نیوٹن اپنے بارے میں اپنی عمر کے آخری حصے میں کہتا ہے، میں سمندر کے کنارے کھیلتا ہوا ایک بچہ تھا اور سچائی کا سمندر میرے سامنے پھیلا ہوا ہے۔ نیوٹن ایک ایسا شخص جس نے دنیا کی ریاضی لکھی، روشنی کو توڑا، حرکت اور کشش کے قوانین بنائے، سیاروں کے راستے بتائے، وقت، رفتار، فاصلے کو نئی شکل دی، پھر بھی خود کو صرف ایک طالب علم کہتا تھا۔ 1727 نیوٹن چپکے سے دنیا سے چلا گیا۔ نیوٹن جیسا جینیس چلا گیا، مگر اس کے نظریے قدرت کے بنیادی قوانین بن کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے۔